बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की ये लाइफ स्टोरी है खुद को इस्लामी दुनिया का हीरो और वक्त का सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी समझने वाला सद्दाम हुसैन की। नाज़रीन, सद्दाम हुसैन की ज़िंदगी नशीब व फराज से भरी पड़ी है। उनका बचपन हो या जवानी, उनकी ज़िंदगी हमेशा दूसरों से बिल्कुल मुख्तलिफ रही है। यहाँ तक कि उनकी मौत भी तारीख़ के न मिटने वाली दास्तानों में शामिल हो गई है। सद्दाम हुसैन की पैदाइश 28 अप्रैल 1938 को इराक के एक गरीब घराने में हुई। जब उनकी उम्र तकरीबन 3 साल की हुई तो उनके वालिद का भी इंतकाल हो गया। गुर्बत की ज़िंदगी से तंग आकर उनकी वालिदा ने दूसरी शादी कर ली और सद्दाम हुसैन को लेकर अपने दूसरे घर मुंतकिल हो गई। सद्दाम हुसैन के सौतेले बाप का बर्ताव सद्दाम हुसैन के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं था, इसलिए तंग आकर उन्होंने घर को खैराबाद कहा और तकरीयत में अपने मामू के साथ रहने लगे, जो इराकी फौज में बतौर ऑफिसर थे। उनके मामू ने उनकी तालीम व तरबियत की और सद्दाम हुसैन बचपन ही से हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों में काफ़ी सरगर्म रहे और इस दौरान उन्हें 6 माह की कैद भी हुई। सद्दाम हुसैन को मुताले का उस कदर ज़्यादा शौक़ था कि वो अपनी जेब खर्च से किताबें खरीदते थे। वो अरब तारीख़ और अस्करी कुतुब का मुताले भी शौक़ से करते थे। उन्हें शिकार करने का बहुत शौक़ था और वो शराब नोशी, पार्टी वगैरह से दूर रहते थे। 18 साल की उम्र में बास पार्टी में शमूलियत इख्तियार की और बहुत जल्द उनके रहनुमा बनने में कामयाब हो गए। सद्दाम हुसैन ने सन 1963 में अपने मामू की बेटी साजिदा से शादी की। उससे 2 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुई। हुसैन कामिल और उसका भाई सद्दाम कामिल, ये दोनों भाई सद्दाम हुसैन के दामाद थे। 1996 में सद्दाम हुसैन से इख्तिलाफात के बाद ये दोनों उर्दन फरार हो गए। बाद में वहाँ से वापसी पर दोनों को सद्दाम के कहने पर कत्ल कर दिया गया। जब सद्दाम हुसैन जवान हो रहे थे तो उस वक्त पूरे खित्ते खुसूसन शाम और मिस्र में अरब नेशनलिज्म या कौम परस्ती जोर पकड़ रही थी। उसका आगाज मिस्र के जमाल अब्दुल नासिर कर चुके थे। वो एक फौजी अफसर के रैंक से शुरू हुए और वजीर आजम और फिर इराक के सदर बने। उनका अरब दुनिया को मुत्तहिद करने का एक ख्वाब था। सन 1958 से लेकर 1961 तक मिस्र और शाम को मिलाकर एक मुत्तहिदा अरब रिपब्लिक भी बनी, लेकिन ये ज्यादा देर तक इकट्ठी न रह सकी और शाम के उससे अलहदा होने के बाद सिर्फ मिस्र ही कुछ अरसे तक अल जमहूरिया अरबिया मुत्तहिदा कहलाता रहा। जमाल नासिर इसराइल को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए 2 जंगें भी लड़ी, लेकिन दोनों में ही नाकाम रहे। सद्दाम हुसैन के बास पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने के 1 साल बाद ही 14 जुलाई 1958 को इराकी फौज के सरबराह अब्दुल करीम कासिम ने इराक के आखिरी बादशाह फैसल दोम और उनके खानदान के दीगर अरकान को एक फौजी इंकलाब के दौरान हलाक कर दिया, जिसकी वजह से पूरे मुल्क में पुरतशद्दुद इंतशार का माहौल पैदा हो गया। मगर सद्दाम हुसैन के लिए ये वक्त बहुत ही अहम तरीन साबित हुआ, क्योंकि यही वो वक्त था जब सद्दाम हुसैन को तारीख के औराक पलटने में अपना नाम दर्ज करना था। अब्दुल करीम कासिम और उनके साथियों के इख्तिलाफात उस वक्त सामने आए जब उन्होंने जमाल नासिर की बनाई हुई UAR में शमूलियत से इनकार किया। अगरचे उन्होंने बाद में UAR की हिमायत करने वाली इराकी बास पार्टी के 16 अरकान को अपनी काबीना का हिस्सा भी बनाया था, लेकिन फिर भी उनके कत्ल का मंसूबा बनाया गया। चूंकि सद्दाम हुसैन भी बास पार्टी का एक अहम रुकन था, इसलिए अब्दुल करीम कासिम को ठिकाने लगाने की जिम्मेदारी सद्दाम हुसैन को सौंप दी गई। उस दौरान सद्दाम हुसैन को तरह तरह के हथियार, कार चलाने और निशाना बनाने की ट्रेनिंग भी दी गई। सद्दाम हुसैन ने 4 लोगों की टीम बनाई और अब्दुल करीम कासिम पर हमला कर दिया, लेकिन कासिम उस हमले में बच गए तो सद्दाम हुसैन पकड़ जाने के डर से कुछ दूसरे अफराद के साथ शाम फरार हो गए। 1963 में बास पार्टी के हामी फौजियों ने अब्दुल करीम कासिम का तख्ता उल्टा और इख्तिदार पर कब्जा कर लिया और उसमें सद्दाम शामिल नहीं थे, क्योंकि वो तो शाम के बाद मिस्र में रह रहे थे। सद्दाम को पता ज़रूर था कि वापस इराक जाने पर नए हुक्मरान अबू सलाम आरिफ उन्हें कासिम के कत्ल की साजिश में मौत की सज़ा नहीं देंगे, क्योंकि वो भी उन्हें हटाकर ही आए थे। लेकिन उन्हें यह भी पता था कि वो गिरफ्तार जरूर किए जाएंगे और यही हुआ कि सद्दाम को 2 साल की सजा सुनाई गई, लेकिन जल्द ही सद्दाम हुसैन जेल से रिहा होने में कामयाब। 1966 में अबू सलाम आरिफ जनूबी इराक में तैयारे के एक हादसे में हलाक हो गए और उनकी जगह उनके भाई अब्दुर्रहमान आरिफ को इराक का सदर बनाया गया। जुलाई 1968 में बास पार्टी का सरबराह अहमद हुसैन अल बकर ने अब्दुर्रहमान का तख्ता उल्टा और खुद इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया।
اس انقلاب میں صدام بھی شامل تھے، اگرچہ اس میں کوئی قتل و غارت نہیں ہوئی، لیکن اقتدار پر قبضہ کرنے کے بعد عبد الرحمن کو لندن جانے دیا گیا۔ جب بعض پارٹی پوری طرح اقتدار میں آئی، جس میں صدام حسین پہلی مرتبہ عراق کے نائب صدر اور انقلابی کمانڈ کونسل کے ڈپٹی چیئرمین بنے۔ اگرچہ احمد حسین صدر تھے، لیکن پارٹی اور ملک کے معاملات میں زیادہ عمل دخل صدام حسین کا ہی سمجھا جاتا تھا، اور اس دوران وہ ایسی خفیہ فورسز بھی تشکیل دے رہے تھے جس نے بعد میں ان کے اقتدار کی طوالت میں اہم کردار ادا کیا اور ان کے مخالفین کو بے دردی سے ختم کیا۔ صدام حسین 11 سال نائب صدر رہے۔ 11 سال بعد 1979 کو اس تحریک میں پھر تیزی آئی کہ شام اور عراق کو ایک ملک بنا دیا جائے، جو کہ شام کی بعض پارٹی کا ایک نظریہ بھی تھا۔ اس تحریک کے تحت صدام حسین کی جگہ شام کے صدر حافظ الاسد کو نائب صدر بنایا جانا تھا، جو کہ صدام حسین کو کسی طور پر بھی قبول نہیں تھا۔ صدام حسین نے پارٹی اور اقتدار کے ایوانوں میں اپنا تسلط مستحکم کر چکا تھا، اس لیے احمد حسین کو ہٹانا ان کے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے صدام حسین نے 16 جولائی 1989 کو عراقی صدر احمد حسین کو استعفیٰ دینے پر مجبور کیا اور خود عراق کے صدر بن گئے۔ صدام حسین جس طرح اقتدار میں آئے تھے، اسی وجہ سے بعض پارٹی کے بہت سے لوگ اس کے مخالف ہو گئے اور نجی محفلوں میں اس کا اظہار بھی کرتے تھے۔ جب صدام کو یہ معلوم ہوا تو صدام نے ان کو سبق سکھانے کا فیصلہ کر لیا۔ 22 جولائی 1989 کو صدام نے ایک پارٹی کانفرنس بلائی اور کہا کہ اس کمرے میں جو لوگ موجود ہیں، ان میں سے کچھ میری لیڈرشپ کی مخالفت کر رہے ہیں۔ یہ کہہ کر صدام نے پارٹی کے ایک سینئر رکن عبد الحسین کو بلایا اور کہا کہ وہ ان افراد کے نام بتا دے۔ عبد الحسین نے ان افراد کے نام پڑھنے شروع کر دیے جو صدام حسین کی مخالفت کرتے تھے۔ جس شخص کا نام لیا جاتا تھا تو باہر سے سادہ کپڑوں میں ملبوس لوگ آتے تھے اور ان کو اپنے ساتھ لے جاتے تھے۔ چنانچہ اس محفل میں 68 افراد کو اسی طرح گرفتار کر لیا گیا اور بعد میں سب کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ دسمبر 1989 میں آیت اللہ خمینی کے ایران کے سپریم لیڈر بننے سے پہلے ہی 16 جولائی کو صدام حسین عراق کے صدر اور فوج کا سپریم کمانڈر بن چکے تھے۔ آیت اللہ خمینی کے ساتھ صدام حسین کی مخالفت اور پرانے دشمنی تھی۔ ٹھیک ایک سال بعد 1980 میں ایران عراق جنگ شروع ہوئی، جو تقریباً 8 سال جاری رہی۔ ایران عراق جنگ کا باعث دریائے شط العرب ہے۔ اس دریا کے علاقے میں ایران عراق سرحد کا تعین کرنے کے لیے ایران اور خلافت عثمانیہ کے مابین 1823 میں ارض روم میں ایک معاہدہ طے پایا تھا، جس پر بے وجہ عمل نہ ہو سکا۔ 1847 میں ایک دوسرے معاہدے ارض روم ترکی کے ذریعے ایران نے سلیمانیہ کا علاقہ خلافت عثمانیہ کی تحویل میں دے دیا، جبکہ ایران کو مامرہ اور شط العرب کی مشرقی آبادیاں دے دی گئی۔ تاہم ایران کو بھی اس دریا میں جہاز رانی کا حق دیا گیا۔ 1911 میں تہران میں ایران اور عراق کے مابین یہ طے پایا کہ دونوں ملک سرحدوں کی نشاندہی کے سلسلے میں مشترکہ کمیشن قائم کرے، لیکن یہ کمیشن بھی اپنے مقصد کے حصول میں ناکام رہا۔ اس جنگ سے 5 برس قبل سن 1975 میں اس وقت کے عراقی نائب صدر صدام حسین اور ایران کے شاہ نے ایک معاہدے پر دستخط کیے تھے، جس میں سرحدی تنازعات کو حل کرنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن عراق نے 1975 میں کی گئی معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایران پر حملہ کر دیا۔ 1980 میں پہلی خلیجی جنگ کہلانے والے اس طویل تنازع کے آغاز کے وقت کسی کو بھی یہ علم نہیں تھا کہ آنے والے مہینوں اور برسوں میں اس جنگ کے نتائج کیا ہوں گے۔ 22 ستمبر 1980 کے دن صدام حسین نے ایران پر حملے کا حکم جاری کیا۔ عراقی فوج نے کئی ایرانی شہروں پر بمباری کی اور کچھ شہروں پر تو وہ قابض بھی ہو گئی۔ 18 جولائی 1988 کو ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خمینی نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی طرف سے پیش کردہ جنگ بندی کی تجویز قبول کی۔ اس جنگ میں دونوں اطراف 10 لاکھ افراد ہلاک ہوئے تھے۔ دونوں ممالک 20 اگست سن 1988 کو جنگ بندی کا اعلان کیا۔ صدام حسین مسئلہ آزادی فلسطین کی بہت زیادہ ذکر کرتے تھے۔ اس کا ماننا تھا کہ فلسطین ایک عرب سرزمین ہے اور مسلمانوں کا قبلہ اول ہے اور مسلمانوں کی تیسری سب سے مقدس جگہ ہے۔ اس کا دعویٰ تھا کہ جب تک فلسطین اسرائیلیوں کے قبضے میں ہے، کون مسلمان خود کو مومن کہہ سکتا ہے اور اس بات سے مطمئن ہو سکتا ہے کہ اس کی نمازیں برگاہ خداوندی میں قابل قبول ہے۔ حتیٰ کہ اس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ اسرائیل کو نذر آتش کرے گا، مگر اس نے اسرائیل کے بجائے کویت پر حملہ کر دیا۔ ایران سے جنگ بندی کے ٹھیک 2 سال بعد ہی صدام حسین نے تیل کی لالچ میں آ کر
1990 में कोविद पर हमले का हुक्म दिया। कोविद पर हमला भी कुछ इसी किस्म की एक मुहिम थी जो बला आखिर सद्दाम हुसैन की तबाही का सबब बनी। इराक के कोविद से सरहदी मसाइल तो बहुत पुराने थे, लेकिन सद्दाम हुसैन को यकीन था कि जब वो उसके तेल के ज़खायर पर कब्जा कर लेंगे तो दुनिया उसका साथ देगी। इसी तरह उसे इलाका भी मिल जाएगा और दौलत भी, जो उसको मज़ीद मजबूत और मुस्तहकम बनाएगी और उससे खित्ते और मुस्लिम दुनिया में उसकी कायदाना सलाहियतों की शोहरत हो जाएगी। लेकिन ये सद्दाम हुसैन की गलती साबित हुई, जिसकी कीमत आखिरकार उसे इक़्तिदार और जान खोकर चुकाना पड़ी। और यूं सद्दाम हुसैन की कोविद पर हमले के नतीजे में खलीजी जंग शुरू हुई, जिसमें अमेरिका और उसके इत्तेहादी कोविद को आज़ाद कराने के लिए मुदाखलत की। खलीजी जंग के बाद सद्दाम हुसैन को बैनुल-अक़वामी पाबंदियों का सामना करना पड़ा और उनकी हुकूमत को अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से हथियारों के मुआयने का निशाना बनाया गया। उस वक्त के अमरीकी सदर बुश ने 20 मार्च 2003 को ऑपरेशन इराकी फ्रीडम के नाम से एक ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान किया और 1,50,000 अमरीकी फौजियों और 40,000 बरतानवी फौजियों के साथ इराक पर हमला कर दिया, जिसे इराक जंग के नाम से जाना जाता है। अमरीकी क़यादत वाले इत्तेहाद ने तेज़ी से सद्दाम हुसैन की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और वो रुपोश हो गए। कई महीनों के भागने के बाद सद्दाम हुसैन को दिसंबर 2003 में अमरीकी अफवाज ने पकड़ लिया। उस पर सियासी मुखालिफिन को फांसी देने समेत इंसानियत के खिलाफ मुख्तलिफ जराइम के लिए मुकदमा चलाया गया और बला आखिर उसे मुजरिम करार देकर मौत की सजा सुनाई गई। सद्दाम हुसैन को ईद उल अज़हा के दिन 30 दिसंबर 2006 को इराक में फांसी दे दी गई।